ईद वाले दिन मेरे खास मेहमान आ रहे हैं। तुम अपने जाहिल बाप को ऊपर छत वाले कमरे में बंद कर देना। उसे तो ठीक से बोलना भी नहीं आता। ऐसे में मेरी बेइज्जती हो जाएगी। मेरी डॉक्टर बीवी ने कहा तो मैंने हाँ में सर हिला दिया, जबकि अब्बा की आंखों में आंसू आ गए। मेरी बीवी ने मेरे बाप को छत वाले कमरे में बंद कर दिया। वो अपने साथ कुरान पाक उठाकर गए थे। सारा दिन पार्टी चलती रही और अब्बा ऊपर भूखे पड़े रहे। शाम को उन्हें लेने गया तो मेरे अब्बा मर चुके थे। कुरान मजीद खुला हुआ था और उनके हाथ में कागज था। खोलकर देखा तो मेरे जिस्म से जान निकल गई, क्योंकि मेरा आज असलम ने अपने बेटे की पढ़ाई की खातिर अपनी भैंस, जिसका नाम छन्नो था, उसे बेच दिया था। उसके पैसों से उसके बेटे असद का दाखिला शहर की एक बड़ी यूनिवर्सिटी में हो गया, जहां उसका ख्वाब था कि वो दिल लगाकर पढ़ेगा और डॉक्टर बनेगा। अब्बा, मैं आपका सर फख्र से बुलंद कर दूंगा, असद ने कहा। तो असलम ने हल्का सा मुस्कुराकर बेटे के कंधे पर हाथ रखा था। बस बेटा, तू दिल लगाकर पढ़ना। मैंने अपनी जिंदगी लगा दी है तुझ पर गाँव में। अब छन्नों की जगह खाली थी। आंगन सुनसान लगता। जब सुबह दूध ना आता तो असलम की बीवी एक आह भरती, मगर कुछ कहती नहीं। क्यों चुप हो जाती हो? क्या कहूँ? जो तुमने किया वो माँ बाप ही कर सकते हैं। बेटे के ख्वाब महंगे निकले, असलम ने हंसते हुए कहा, मगर इस हंसी में दर्द छुपा था। कई दिन गुजरे। अब असलम की रोजमर्रा की जिंदगी में वो सुकून ना रहा। वो खेत जाता, लौटता, मगर अंदर से खालीपन साथ होता। बेटे की यूनिवर्सिटी की तस्वीर, उसके दोस्तों के साथ सेल्फियां, कभी कभार फोन कॉल, सब एक तरह से उसकी कुर्बानी की कीमत थी। एक दिन असलम ने अपनी बीवी से कहा, पता है, कल खेत में जब धूप चमकी तो मुझे लगा छन्नो खड़ी है, मुझे देख रही है। मैंने तो सिर्फ जानवर बेचा था, मगर दिल भी साथ चला गया। शायद बीवी ने खामोशी से उसके हाथ पर हाथ रखा। दिल भी आखिर जान से जुड़ा होता है और यूं ही तो नहीं निकलता। उधर शहर में असद अपनी पढ़ाई में मसरूफ था। उसने यूनिवर्सिटी की पहली तकरीर में कहा, मेरा नाम असद है और मेरे वालिद एक किसान हैं, जिन्होंने अपने ख्वाब कुर्बान किए ताकि मैं अपना ख्वाब पूरा कर सकूं। सबने तालियां बजाईं, मगर उसका दिल जानता था कि इन तालियों के पीछे एक बहस की खामोश अलविदा है, एक माँ की चुप और एक बाप की आंखों में छुपा दर्द। असलम अक्सर बैठकर असद की यूनिफॉर्म, बैग और पुरानी किताबों को देखता। ये सब अब तुम्हारा माजी है। उसने बैग से निकलती हुई भैंस की एक पुरानी तस्वीर को देखा। वो तस्वीर असद ने बचपन में बनाई थी, जिसमें लिखा था, मेरी छन्नो, मेरा दोस्त। दिन गुजरते रहे, मगर असलम का दिल वैसा ना हो सका। वो जानता था कि अब कुर्बानियों की शुरुआत हो चुकी है और ये पहला कदम था। बाकी सफर अभी बाकी था। अभी तो ख्वाब की कीमत सिर्फ एक जानवर थी। आगे क्या क्या बेचना पड़ेगा, ये सवाल उसके दिल में ठहर गया था, जैसे कोई दर्द जो अभी मुकम्मल नहीं हुआ हो। रात के सन्नाटे में असलम की बीवी चुपके से जागी। चूल्हे के पास बैठकर धीमा सा चिराग रोशन किया। कमरे में हल्की रोशनी फैली तो असलम का थका चेहरा नुमाया हुआ। वो बैठा हुआ था, हाथों में कुछ कागजात, जिन्हें वो बार बार देख रहा था, जैसे उन पर लिखी रकमें उसके जहन में हथौड़े की तरह बज रही हों। ये असद के अगले सेमेस्टर की फीस का बिल था। अब की बार 2 लाख रुपए। पिछली बार जो भैंस बेची थी उससे तो सिर्फ इब्तदा हुई थी। अब ये ख्वाब अपने पूरे वजूद के साथ उनके दरवाजे पर खड़ा था और उसकी भूख बढ़ती ही जा रही थी। बीवी ने आहिस्तगी से पूछा, क्या हुआ? फिर फीस बढ़ा दी उन्होंने? असलम ने सर झुकाकर सिर्फ इस बात में गर्दन हिलाई, जैसे अब अल्फाज में कहने की हिम्मत ना हो। अब क्या बेचोगे असलम? असलम ने कुछ नहीं कहा, बस अपनी पुरानी अलमारी की चाबी उठाई और अलमारी खोलकर उन कागजात को निकाला जो उसके मकान की मलकियत के थे। ये नहीं असलम, ये मत करो, हमारा घर है ये, हम कहाँ जाएंगे? असलम ने आंखों में जब्त लिए हुए कहा, ये छत अगर मेरे बेटे के ख्वाब के नीचे आ जाए तो मैं खुशी से इसे गिरवी रख दूंगा। वो डॉक्टर बनेगा, बस कुछ और साल। बीवी खामोश हो गई, जैसे किसी ने उसकी सांस रोक दी हो। इस घर में उसने जवानी गुजारी थी, बच्चों को पाला था, दीवारों पर हाथों के निशान थे, छत पर सर्दियों की धूप और गर्मियों की चांदनी जमा थी।
مگر اب یہ سب کسی خواب کی نظر ہو رہا تھا۔ چند دن بعد اسلم شہر کے بینک میں بیٹھا تھا، کاغذات سامنے رکھے، ماتھے پر پسینہ اور دل میں بوجھ۔ قرض منظور ہو گیا، گھر گروی رکھ دیا گیا، پیسوں سے فیس جمع ہوئی اور اسد کا اگلا سال بھی چل پڑا۔ اسد خوش تھا۔ ابا میں اگلی لیبارٹری کی تحقیق میں شریک ہو رہا ہوں، ڈاکٹر مجید مجھے جاننے لگے ہیں، میرا نام یونیورسٹی کے بورڈ پر بھی آئے گا۔ اسلم نے مسکرا کر سنا، لیکن اندر ہی اندر ایک ایک اینٹ کی قیمت محسوس کی۔ مہینے گزرتے گئے، فیس بڑھتی گئی۔ اب اگلے مرحلے میں زمین کا سوال تھا۔ گاؤں کے وہ قطعات جو اسلم نے ہمیشہ آنے والے کل کے لیے بچا رکھے تھے، اب وہ بھی بکنے لگے۔ بیوی نے ایک دن کہا، اسلم کبھی سوچا ہے اگر اسد ڈاکٹر نہ بن سکا تو ہم کہاں جائیں گے؟ زمین گھر سب کچھ تو جا چکا ہوگا۔ اسلم نے اس کی بات کاٹ دی، وہ ضرور بنے گا ڈاکٹر، میں نے اللہ پر بھروسہ رکھا ہے اور بیٹے کی محنت پر۔ اسد اب یونیورسٹی میں مشہور ہو چکا تھا، دوست بنے، تقریریں ہوئیں، تصاویر سوشل میڈیا پر آئیں، وہ ایک نئے ماحول میں خود کو بڑا محسوس کرنے لگا تھا۔ ایک دن فون پر اس نے کہا، ابا میڈیکل سیمینار کراچی میں ہے، جانا ضروری ہے، رجسٹریشن 5,000 کی ہے اور سفر کے اخراجات الگ، کیا ممکن ہو سکے گا؟ اسلم نے گردن جھکا کر ہاں کہہ دی، حالانکہ جیب میں صرف 3,000 باقی تھے۔ وہ دوبارہ بازار گیا، پرانے برتن بیچنے، بکری کا بچہ بیچا اور بیٹے کے لیے پیسے روانہ کر دیے۔ ادھر گاؤں کے لوگوں میں سرگوشیاں شروع ہو گئی تھیں، اسلم سب کچھ بیچ رہا ہے، بیٹے کے خوابوں کے پیچھے پاگل ہو گیا ہے۔ کچھ طرز کھا کر کہتے، اللہ کرے اسد واقعی ڈاکٹر بنے، ورنہ تو اسلم کا سب کچھ برباد ہو جائے گا۔ بیوی اب اکثر خاموش رہتی، اس کے چہرے پر ایک مستقل فکر چھائی رہتی۔ ایک دن شام کو اسلم بیٹھا تھا، ہاتھ میں پرانا لوٹا لیے جس پر اسد نے بچپن میں اپنا نام کے ساتھ دل کا نشان بنایا تھا۔ اسے یاد آیا وہ دن جب اسد نے پہلی بار کہا تھا، ابا میں بڑا ہو کر ڈاکٹر بنوں گا، سب کی مدد کروں گا، آپ کو بڑی گاڑی لے کر دوں گا۔ اسلم کی آنکھیں نم ہو گئیں، اس نے آسمان کی طرف دیکھا، یا اللہ میری قربانی رائے گاہ نہ جائے۔ اب وہ مرحلہ آ چکا تھا جب آخری کھیت بھی بیچنا تھا۔ اس بار اسلم کی آواز بھی لرز گئی، کاغذات پر دستخط کرتے وقت اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ بیوی نے کمرے میں آ کر کہا، بس اب بہت ہو گیا اسلم، اگر کوئی چھت رہی تو وہ صرف آسمان کی ہوگی۔ مگر اسلم نے فقط اتنا کہا، آخری سیمسٹر ہے، بس ایک بار یہ بھی گزر جائے۔ اسد کو جب پتا چلا کہ ابا نے آخری زمین بھی بیچ دی تو اس کے چہرے پر ایک لمحے کو سناٹا چھا گیا، مگر پھر اس نے خود کو سنبھالا، ابا میں آپ کو مایوس نہیں کروں گا، میری آخری امتحان کی تیاری مکمل ہے۔ اسلم نے اسے دعاؤں میں رخصت کیا، مگر دل میں عجیب سا ڈر بیٹھ گیا تھا، جیسے خواب پورے ہونے کی بجائے کسی اندھیرے میں تحلیل ہو رہی ہوں۔ گرمی کی شدت میں امتحانات کا آخری دن تھا، اسد کے ہاتھ پسینے سے بھیگے ہوئے تھے اور دل میں ایک انجانی بے چینی تھی۔ ہال کے دروازے پر کھڑے ہو کر اس نے ایک آخری بار درود پڑھا، اپنی ماں کی دعاؤں کو یاد کیا اور کمرہ امتحان میں داخل ہو گیا۔ وہ جانتا تھا کہ یہ لمحہ صرف ایک امتحان نہیں، ایک سفر کا فیصلہ ہے، ایک سفر جو اس کے والد اسلم نے خوابوں کی بنیاد پر شروع کیا تھا، لیکن تقدیر کی قلم کی روشنائی کبھی کبھی خوابوں کے رنگوں کو دھندلا کر دیتی ہے۔ امتحان کے بعد دن رات ہفتے سب جیسے تھم گئے۔ اسلم ہر دوسرے دن اسد کو فون کرتا، بیٹا کیسا ہوا پرچہ، اور ہر بار اسد دھیمی آواز میں جواب دیتا، ابا اللہ خیر کرے گا۔ اسلم نے کچھ محسوس کیا تھا، کچھ غیر معمولی، وہ دعاؤں میں زیادہ وقت گزارنے لگا۔ بیوی اب پہلے جیسی خاموش نہیں، مسلسل فکر مند رہتی۔ ایک دن وہ کہنے لگی، اگر اللہ نے صلہ نہ دیا تو اسلم نے صرف ایک جملہ کہا، تو جو بھی ہوگا اللہ کی طرف سے ہوگا۔ نتائج کا دن آیا، اسد نے دوستوں کے ساتھ کمپیوٹر پر رزلٹ کھولا، لیکن فہرست میں اپنا نام نہ پا سکا۔ اس کا دل بیٹھ گیا، جیسے کسی نے اس کے اندر سے جان نکال لی ہو۔ دوستوں نے تسلی دی، کچھ نے کندھے تھپ تھپائے، مگر وہ جانتا تھا کہ جس خواب کے لیے سب کچھ داؤ پر لگا تھا وہ آج زمین بوس ہو گیا ہے۔ وہ دن بہت بھاری تھا۔ اسد نے اسلم کو فون کیا، لیکن الفاظ گلے میں اٹک گئے، صرف اتنا کہہ پایا، ابا میں پاس نہیں ہو سکا۔ دوسری طرف مکمل خاموشی۔ ابا
اچھا ٹھیک ہے بیٹا، اللہ بہتر کرے گا۔ اسلم کی آواز میں وہ شکست تھی جو کبھی کسی جنگجو نے آخری سانس سے پہلے محسوس کی ہو۔ اس نے فون بند کیا اور کئی لمحے یوں ہی درخت کے نیچے بیٹھا رہا۔ پرندے اپنے گھونسلوں کو لوٹ رہے تھے، سورج ڈھل رہا تھا، لیکن اسلم کا چہرہ جیسے وقت سے باہر تھا، بے رنگ بے جان۔ بیوی نے حیرت سے پوچھا، کیا ہوا اسلم؟ اسلم نے دھیرے سے کہا، اسد فیل ہو گیا۔ بیوی بیٹھ گئی جیسے کسی نے اس کے قدموں تلے سے زمین کھینچ لی ہو۔ تو ہم کیا کریں گے اسلم؟ اسلم نے ایک طویل سانس لی۔ پتہ نہیں، شاید وہ کوئی نوکری ڈھونڈ لے۔ کچھ دن بعد اسد کا فون آیا، ابا ایک ہسپتال میں چھوٹی سی نوکری ملی ہے، اسسٹنٹ کی تنخواہ کم ہے لیکن کچھ نہ ہونے سے بہتر ہے۔ اسلم نے جھوٹ موٹ مسکرا کر کہا، اچھی بات ہے بیٹا، کام کوئی چھوٹا نہیں ہوتا، مگر دل اندر ہی اندر کہہ رہا تھا، میں نے جس قیمت پر خواب خریدا اس کا صلہ یہ نہ ہونا تھا۔ اسلم اور اس کی بیوی نے گاؤں چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ اب وہاں کچھ نہیں رہا تھا، نہ زمین، نہ گھر، نہ روزگار، بس یادیں تھیں، اور وہ بھی ہر دیوار پر اداسی بن کر چپکی ہوئی تھیں۔ چند پرانے صندوق، کچھ بوسیدہ کپڑے اور ٹوٹے خواب، یہی سامان تھا ان کا۔ انہوں نے پرانا تالا بند کیا اور ایک بار پیچھے مڑ کر اس دروازے کو دیکھا جس کے پیچھے ان کی پوری زندگی تھی۔ شہر میں اسد نے ایک چھوٹے سے کرائے کے مکان کا بندوبست کیا، ماں باپ کو لینے گیا۔ راستے بھر خاموشی رہی۔ ماں نے ایک بار کھڑکی سے باہر دیکھ کر کہا، ان درختوں میں میرا بچپن چھپا ہے، اب یہ منظر بھی پرایا لگے گا۔ شہر کے چھوٹے سے فلیٹ میں سب کچھ نیا تھا، مگر دل پرانے زخموں سے چور تھے۔ اسد صبح جلدی ہسپتال چلا جاتا اور شام کو تھکا ہارا لوٹتا۔ اسلم کھڑکی سے باہر ٹریفک کو دیکھتا رہتا اور سوچتا کہ وہ زندگی جو کبھی کھیتوں میں گزر رہی تھی اب سیمنٹ کی دیواروں میں قید ہو گئی ہے۔ شہر کی صبح گاؤں کی صبحوں سے یکسر مختلف ہوتی ہیں، نہ مرغوں کی بانگ، نہ کھیتوں کی خوشبو، وہ پرندوں کی چہچہاہٹ جو دن کی شروعات کو خوشگوار بناتی تھی۔ یہاں ہر چیز تیز، بے رحم اور بے حس تھی، جیسے انسانوں کے چہروں سے ان کے موبائل کی اسکرینیں روشن ہوں۔ اسد اپنی نوکری میں الجھا ہوا تھا، وہ اسپتال کے مریضوں، رپورٹس اور دواؤں کی دنیا میں گم تھا۔ اب وہ خود کو خاندان کے لیے کفیل سمجھتا تھا اور اس کے لیے وقت نکالنا بوجھ سا لگنے لگا تھا۔ ابا آپ لوگ آرام کریں، میں شام میں کچھ فروٹس لے آؤں گا۔ مگر شام آتی تو وہ تھکا ہارا خالی ہاتھ واپس آتا۔ ایک شام اسلم نے بیوی کو چھت پر لے جانے کی ضد کی، چلو بیگم شہر کی شام دیکھیں، شاید دل بہل جائے۔ بیوی نے کمزور ہنسی کے ساتھ کہا، یہاں کی شاموں میں سکون نہیں، بس شور ہے۔ گاؤں کی شام میں اذان کی آواز ہوا میں گونجتی تھی، یہاں تو کاروں کا ہارن سنائی دیتا ہے۔ چند دن بعد اس کی حالت بگڑنے لگی۔ اسلم نے اسد کو کہا، بیٹے تمہاری ماں کی حالت ٹھیک نہیں لگتی، کسی اچھے ڈاکٹر کو دکھاؤ۔ اسد نے لاپرواہی سے کہا، ابا میں خود ہسپتال میں ہوں، دوا بھی لے آیا ہوں، بس ٹائم پر کھلا دیا کریں۔ اسلم کچھ کہنا چاہتا تھا مگر خاموش ہو گیا۔ اسے اندازہ تھا کہ جس بیٹے کے لیے اس نے سب کچھ بیچ دیا وہ اب ماں کی آنکھوں کی نمی بھی نہیں پڑھ پاتا۔ ایک رات بارش ہو رہی تھی، چھت پر پانی ٹپکنے لگا۔ بیوی کی کھانسی کی آواز اور بارش کے قطروں کی ٹپ ٹپ نے کمرے کو مرثیے میں بدل دیا تھا۔ اسلم بیٹھا بیوی کے سر پر ہاتھ پھیرتا رہا اور آہستہ آہستہ صورتیں پڑھتا رہا۔ صبح کے وقت بیوی کی سانسیں اکھڑنے لگیں، وہ اس کے ہاتھ تھامے کہہ رہا تھا، کچھ نہیں ہوگا بی بی، بس دعا کرو، اللہ شفا دے گا۔ لیکن اللہ کو کچھ اور منظور تھا۔ صبح سورج نکلا تو اسلم کی بیوی، جس نے اس کے ساتھ زندگی کی ہر کڑی دھوپ برداشت کی تھی، خاموش ہو چکی تھی۔ اس کے چہرے پر وہی سکون تھا جو شاید گاؤں کے کسی پرانے کمرے میں بچپن کے جھولے کے پاس سوتے وقت ہوتا تھا۔ اسلم کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، وہ خاموشی سے صحن میں بیٹھ گیا۔ بارش کے قطرے اب زمین پر گرنے کی بجائے اس کے دل پر گر رہے تھے۔ اسد دوپہر تک آیا، ماں کی لاش دیکھ کر کچھ لمحے خاموش کھڑا رہا، پھر رسمی آنسو بہائے اور انتظامات میں لگ گیا۔ ابا آپ فکر نہ کریں، میں سب سنبھال لوں گا۔ تدفین خاموشی سے ہوئی، کوئی رشتہ دار قریب نہیں تھا، پڑوس کے چند لوگ اور اسلم کی ادھوری دعائیں۔ قبر پر مٹی ڈالتے وقت اسلم نے سر جھکایا اور صرف اتنا کہا،
اب तुम्हें इस शहर के शोर से निजात मिल गई। तदफैन के बाद असलम बहुत देर कब्र के पास बैठा रहा। तू कहती थी ये ख्वाब हमें ले डूबेगा, तुम सच कहती थी। उसके बाद वो बिल्कुल खामोश हो गया, जैसे बोलना ही छोड़ दिया हो। वो किसी से बहस ना करता, किसी चीज का मुतालबा ना करता, सिर्फ रोज सुबह कुरान लेकर बैठता और दिन भर बीवी के पुराने दुपट्टे को सीने से लगाकर किसी कोने में बैठा रहता। एक दिन असद ने कहा, अब्बा आप अब गांव जाना चाहते हैं? असलम ने एक नजर बेटे को देखा। वहाँ अब क्या है, तुमने तो सब बेच दिया, अब तो मेरी कब्र भी शायद शहर में बनेगी। असद के चेहरे पर एक लम्हे को शर्मिंदगी का साया आया, लेकिन फिर वो मोबाइल में मसरूफ हो गया। शहर की जिंदगी ने असलम को अंदर से खोखला कर दिया था। गांव की खुली फिजा, मट्टी की खुशबू, नीम के दरख्त की छांव, सब कुछ एक ख्वाब बन गया था। अब सिर्फ बंद खिड़की, घुटनों की तकलीफ और रातों की बेख्वाबी बाकी रह गई थी। वो हर रात बिस्तर पर लेटे हुए बीवी की तस्वीर को देखता और धीरे से कहता, मैंने ख्वाबों के पीछे सब कुछ दे दिया, मगर ये ना जाना कि ख्वाब कभी कब्र में भी दफन हो सकते हैं। अब वो अपनी जिंदगी के उस मोड़ पर था जहाँ ना कोई ख्वाहिश बची थी, ना कोई उम्मीद, सिर्फ खामोशी और बेटे के रवैये की सख्ती बाकी थी। असलम की बीवी की वफात के बाद घर में जैसे जिंदगी का सिलसिला थम गया था। कमरे में खामोशी गूंजती, खिड़की के बाहर की रोशनी अंधेरे जैसी लगती और वक्त सिर्फ घड़ी में चलता था, दिल में नहीं। असलम दिन भर चुपचाप बैठा रहता और असद सुबह अस्पताल और शाम अपने मोबाइल में मसरूफ हो जाता। बाप और बेटे के दरमियान ना लड़ाई थी ना मोहब्बत, सिर्फ एक खामोश फासला। ऐसे ही दिनों में अस्पताल में असद की मुलाकात लेडी डॉक्टर सबा से हुई। वो उम्र में असद से कुछ बड़ी थी, लेकिन शख्सियत में पुख्ता, गुफ्तगू में पुरकशिश और माली तौर पर मुस्तहकम थी। सबा एक मारूफ सर्जन की बेटी थी और अपने तौर पर आजाद मिजाज और खुद मुख्तियार थी। असद जो जिंदगी में बार बार टूटा था, उस मजबूत औरत के रवैये से मुतासिर हुआ और आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान दोस्ती बनने लगी। सबा को भी असद की संजीदगी, खामोशी और खाकसार तबीयत भा गई। एक दिन उसने खुद ही असद से कहा, मेरी माँ तो कहती है कि मुझे किसी अमीर बिजनेसमैन से शादी करनी चाहिए, लेकिन मेरा दिल कहता है कि तुम में सच्चाई है। असद कुछ लम्हे खामोश रहा, फिर कहा, मेरे पास ना दौलत है ना मकाम, सिर्फ एक बूढ़ा बाप है जो अब बीमार रहता है और मैं खुद भी किसी बड़े ख्वाब से टूटा हुआ हूँ। सबा हंसी, तो फिर हमारा जोड़ बनेगा। मैं मजबूत हूँ, तुम वफादार। मेरे घर की दीवारें तो बनी हैं, बस रिश्ते की बुनियादें नहीं थी। चंद दिन बाद सबा ने खुद अपने वालिदैन को राजी किया और रिश्ता भेजा। असलम ने पहले हैरत से असद की बात सुनी, फिर कुछ सोचकर कहा, बेटा अगर तुम्हें लगता है कि वो तुम्हारी जिंदगी बेहतर कर सकती है तो मैं दुआ दूंगा। असलम ने उम्मीद बांध ली कि शायद अब असद को अपना घर मिलेगा, शायद वो खुद भी उस छोटे किराए के मकान से निकलकर किसी बेहतर जगह मुंतकिल हो जाएगा। शादी सादगी से हुई, लेकिन सबा के खानदान की चमक धमक, फैशन, महंगे मलबूसात और तनकीदी नजरों ने असलम को गैर महसूस तौर पर कमजोर और छोटा बना दिया। निकाह के बाद जब असलम दुल्हन को रुखसत होते देख रहा था तो दिल में दुआ के साथ एक खालीपन भी महसूस हो रहा था, जैसे शादी में कुछ कमी थी, कोई जज्बा, कोई मान। शादी के चंद दिन बाद ही असद सबा के जाती घर में मुंतकिल हो गया, जो शहर के महंगे इलाके में था। असलम के लिए एक अलहदा छोटा कमरा मखसूस किया गया जो बैरूनी गेट के साथ वाक़ई था। शुरू में सबक का रवैया बज़ाहिर मुहज्जिब था, लेकिन जल्दी तलखी और गरूर झलकने लगा। एक दिन जब असलम सुबह नाश्ता करने के लिए किचन के पास आया तो सबा ने करख्त लहजे में कहा, चाय बनानी है तो अपना कप धो लो, मुलाजमा नहीं हूँ मैं यहाँ। असलम ने एक लम्हे को उसे देखा और फिर धीरे से कहा, बेटी मैं तो सिर्फ पानी लेने आया था। सबा ने तंजन कहा, तो फिर बर्तन क्यों छोड़ाते हैं, इस घर में मुफ्त का खाना नहीं मिलता। असद उस वक्त कमरे से निकल आया और सबा ने बात बदल दी, लेकिन असलम के दिल में पहला जख्म लग चुका था। चंद दिन बाद रात के खाने के बाद सबा ने असलम के इस्तेमाल शुदा बर्तन उठाकर उसके हाथ में थमा दिए। ये प्लेट धो दे, बाहर किचन गीला है, मुलाजमा सुबह आएगी तो चिढ़ जाएगी। असलम ने हैरत से देखा, लेकिन फिर खामोशी से बर्तन उठाकर बाहर जा बैठा। सर्दी की रात थी, पानी यख
और हवा कटीली। वो बर्तन धोता रहा, कपड़े भीग गए और हाथ कांपने लगे। दिल की ठंडक गोया जिस्म के दर्द से बड़ी हो चुकी थी। जब वो हाथ खुश करके अपने कमरे में वापस आया तो इत्तेफाक से एक प्लेट उसके हाथ से गिरकर टूट गई। सबा दौड़ती हुई आई। ये प्लेट मेरे डिनर सेट की है, महंगी थी। तुम लोगों को कीमती चीजों की कोई कदर नहीं। असद भी बाहर निकल आया और उसने भी झंझलाकर कहा, अब्बा, आपसे कहा था ना कि बर्तनों को संभाल कर रखें, हर चीज खराब कर देते हैं। असलम ने पहली बार कुछ न कहा, न सफाई दी, बस धीरे से अपने बिस्तर पर बैठ गया, सर झुकाकर, जैसे अपने अंदर कुछ दफन कर रहा हो। रात को वो देर तक जागता रहा। उसने अपनी बीवी की पुरानी चादर को आंखों से लगाया और पहली बार बेटे की आवाज में अपनी वक़्त की कमी महसूस की। मैंने सब कुछ दिया बेटा, तुम्हें खुद से ज्यादा चाहा, लेकिन आज तुम्हारे घर में मैं अजनबी हूँ। असद जो पहले माँ के आगे नरम दिल था, अब सबा के असर में आकर सख्त होता जा रहा था। मोहब्बत अब मफाद में बदलने लगी थी। वो दिल से बाप का एहतराम करता था, लेकिन जुबान से कुछ और निकलने लगा था। घर वही था, दीवारें भी वही, दरवाजे भी, मगर असलम के लिए हर दरवाजा अब बंद हो चुका था, सिवाय उस कमरे के जिसे सबा ने बाबा का गोशा कहकर बाकी घर से अलग कर दिया था। एक वक्त था जब असलम की मौजूदगी घर में बरकत समझी जाती थी, मगर अब वही वजूद एक नापसंदीदा बोझ बन चुका था। असद सुबह सुबह काम पर निकल जाता और सबा सबा अब खुलकर अपना रंग दिखाने लगी थी। वो अब किसी मुरव्वत लिहाज या शर्म की कायल ना थी। असलम की खामोशी को वो कमजोरी समझ चुकी थी और इसी कमजोरी का वो रोज नया फायदा उठाती। एक दिन सबा ने घर में नई अलमारी लगवाने का फैसला किया। कारीगर आए, पूरे घर का सामान इधर उधर किया जाने लगा। असलम का पुराना बिस्तर, उसकी चंद किताबें और बीवी की निशानियों से भरा हुआ एक छोटा सा संदूक भी कमरे से निकाल दिया गया। असलम बाहर सहन में बैठा देख रहा था। कारीगर वो संदूक घसीट रहे थे जिसमें बीवी के लिखे हुए खतूत, शादी की तस्वीर और असद का बचपन महफूज था। बेटा, वो संदूक जरा नरमी से रखो। सबा तेजी से आगे बढ़ी। अंकल, ये सब पुराना बेकार सामान है, अगर आपको इतना ही प्यारा है तो इसे अपने बिस्तर के नीचे रख लें, मगर मेरे ड्राइंग रूम में ये बदबूदार चीजें नहीं चलेंगी। असलम ने आहिस्तगी से संदूक अपने कमरे में घसीटा और कोने में रख दिया। वो खामोश था, मगर दिल में एक जंजला था, मोहब्बत, यादें, जैसे किसी ने मिट्टी में मिलाया हो। अगले दिन की अजियत कुछ और थी। सबा ने घर में एक छोटा सा कुत्ता पाल लिया, जदीद, शौकीन और महंगी नस्ल का पालतू जानवर जिसे वो अपने बच्चे की तरह रखती थी। ये हमारी फैमिली का नया मेंबर है, सबा ने ऐलान किया। कुत्ता आजादाना पूरे घर में घूमता, मगर असलम के कमरे के सामने जैसे ही आता भौंकने लगता। सबा कहका लगाकर कहती, अंकल, मेरा डॉगी आपको देखकर डर जाता है, शायद आपकी शक्ल से कोई पुरानी जंग याद आ जाती है। एक दिन जब असलम वजू करने जा रहा था, वही कुत्ता उसके पाँव में आकर उलझ गया। असलम लड़खड़ाया और सीधा जमीन पर गिर पड़ा। हाथ की कोने से खून निकल आया। सबा भागती हुई आई, लेकिन असलम की तरफ नहीं, बल्कि कुत्ते की तरफ। मेरा बच्चा, तुम्हें चोट तो नहीं आई? अंकल, आप कहाँ देखकर चलते हैं? अगर मेरे कुत्ते को कुछ हो जाता? तो असलम ने जख्मी हाथ को देखा, फिर कुत्ते को और फिर सबा को। बेटी, मैं गिर गया, सबा ने सख्त लहजे में कहा। गिरने की तो आदत है आपको, मगर मेरे घर में अगर दोबारा मेरे पालतू डॉगी के साथ कुछ किया तो मैं बर्दाश्त नहीं करूंगी। वो रात असलम ने दर्द में गुजारी। असद से कुछ कहने का ख्याल आया, मगर फौरन दिल ने रोका। जिसे आंख बंद करते वक्त बीवी के मरने की खबर दी हो, वो दिल का हाल क्या समझेगा। चंद दिन बाद असलम की पुरानी चारपाई की हालत खराब हो गई। बांध टूट गए थे, कमर दर्द ने शिद्दत अख्तियार कर ली। असलम ने सबा से कहा, बेटी, अगर नई चारपाई ना हो सके तो पुराना गद्दा ही बदलवा दो, कमर में बहुत दर्द है। सबा ने आंखें सुकेड़ कर उससे देखा। अंकल, हम कोई खैराती इदारा नहीं चला रहे, अगर आपको यहाँ की सहूलियात पसंद नहीं तो किसी बूढ़ों के मरकज चले जाएं, वहाँ आप जैसे लोग ही होते हैं। ये जुमला असद के दिल पर बिजली की तरह गिरा। अपने बेटे के घर में जहाँ मैंने हर ईंट की कीमत चुकाई, मुझे वहाँ जगह नहीं मिली। उस रात असलम ने एक बार फिर पुराने संदूक से बीवी का दुपट्टा निकाला, चेहरे पर रखा और रोते हुए कहा, बीबी, तुम होती तो ये सब ना होने देती, तुम होती तो मेरा बेटा मुझे यूं बेबस ना देखता।
सबा का जुल्म एक नया रुख अख्तियार कर चुका था। वो असलम को खाने के वक्त दानिस्ता तौर भूलने लगी थी। कभी कहती ओ अंकल के लिए खाना रखना भूल गई, अभी नाश्ता किया था ना उन्होंने। कभी कहती रात का सालन था, अब्बा को दे दो, उन्हें फर्क नहीं पड़ता। सबा अक्सर असलम के सादा लिबास पर तनकीद करती, कहती देखा है कभी किसी ने ससुर को पाजामा कमीज में मेहमानों के सामने आते हुए, खुदा के वास्ते इन्हें कमरे तक महदूद रखा करें। अब असलम को खाने के वक्त बाहर गेट के करीब खाने की प्लेट दी जाती, अक्सर बासी रोटी या बचा हुआ सालन वो चुपचाप खा लेता, जैसे जिंदगी की जिल्लत को किस्मत मान चुका हो। एक दिन असलम ने पुराने संदूक से बीवी की लिखी हुई एक दुआ निकाली, जिसे वो कभी शाम को पढ़ा करती थी, और आंखें बंद करके कहा, ऐ रब, जिस बेटे के लिए सब छोड़ा, उसके घर में अगर जगह ना मिली तो अपने घर बुला ले। तेरी जमीन पर जगह तंग नहीं। सर्दियों की एक यख बस्ता सुबह, जब सूरज की रोशनी भी खिड़कियों से अंदर आने से झिझक रही थी, असलम जल्दी जाग गया। न नींद पूरी हुई थी, न जिस्म में कोई तवन्नाई बाकी थी। बिस्तर पर कंबल बार बार खिसक रहा था, जैसे वो भी अब इस बूढ़े के वजूद से तंग आ गया हो। दरवाजे के नीचे से आती ठंडी हवा ने कमरे को बर्फ खाना बना दिया था, लेकिन असलम के अंदर की सर्द महरी उस मौसम से कहीं ज्यादा बेरहम थी। अब मामूल ये बन चुका था कि सुबह सुबह दरवाजा खटखटाती और कहती, अंकल चाय बनानी है तो बर्तन धोकर आ जाएं। एक वक्त था जब वो अपने खेतों में दिन भर काम करने के बाद शाम को आकर चूल्हे पर बैठता, तो बीवी चुपके से चाय बनाकर साथ आ बैठती थी। वो लम्हात अब महज माजी के साए बनकर रह गए थे। आज भी वो बर्तन लिए बाहर गया, पानी बर्फ की तरह सर्द, हाथ कप कपा रहे थे। नीचे झुककर नलका खोला तो कपड़ों की आस्तीनें भीग गईं। ठंडी हवाओं ने कमर पर चोट की तरह असर किया। हाथों से झाग बनती नहीं थी, उंगलियां सुन्न हो रही थीं, लेकिन वो चुपचाप बर्तन धोता रहा, जैसे ये उसका फर्ज हो। वापिस आते हुए सबा की कीमती प्लेट उसके हाथ से मामूली सी ठोकर से फर्श पर गिर पड़ी और टूट गई। अगले लम्हे जैसे कयामत बर्पा हो गई। सबा तेजी से बाहर आई, आवाज बुलंद की, ये क्या किया आपने? ये प्लेट मेरे ब्रांडेड डिनर सेट की थी, अम्मी ने तोहफे में दी थी, आपको पता भी है कितनी महंगी थी। असलम ने नजरें नीची किए, सिर्फ इतना कहा, बेटी गलती हो गई, हाथ सुन्न हो गए थे। सबा ने हाथ नचाते हुए जवाब दिया, गलती, हर बार आपसे कुछ न कुछ टूटता है, बस अब बहुत हो चुका, संभाल कर रखें चीजों को। इसी दौरान असद कमरे से निकला। आंखें अभी नींद से बोझल थीं, मगर बीवी की आवाज ने उसे जगा दिया था। क्या हुआ सबा? सबा ने गुस्से से बताया, आपके वालिद ने मेरी प्लेट तोड़ दी। मैंने आपसे कितनी बार कहा था कि इन्हें बर्तनों से दूर रखें। असद ने पलटकर बाप को देखा, अब्बा प्लीज सब काम छोड़ दें, अगर जिस्म साथ नहीं देता तो हाथ ना लगाया करें, मुझे हर बार शर्मिंदगी उठानी पड़ती है। असलम ने उस लम्हे कुछ ना कहा, बस खामोशी से अपनी नम आंखें झुकाईं और धीरे से कमरे की तरफ लौट गया। कमरे में आकर उसने दरवाजा बंद किया और खुद को दीवार से लगाकर नीचे बैठ गया। आंखों से आंसू निकलने लगे, वो आंसू जो बरसों की कुर्बानियों का सिला ना पा सके, वो दिल से निकलने वाला रोना जो लफ्जों में ढल नहीं सकता। मैंने तुम्हारे लिए अपना सब कुछ कुर्बान किया बेटा, वो धीरे से बड़बड़ाया, जमीन बेची, घर बेचा, बीवी खो दी, लेकिन तुम्हारे ये बात सुनने के लिए कि मेरे हाथ कांपते हैं। उसकी सिसकियां धीरे धीरे बुलंद होती गईं, लेकिन उस घर की दीवारें उन सिसकों की आदी हो चुकी थीं। वो चुपचाप बीवी की पुरानी चादर को सीने से लगाकर लेट गया, जैसे माँ की गोद की तलाश में हो। अगले दिन असद शाम को घर आया तो सबा ने शिकायतों की फहरिस्त दोबारा दोहरा दी। मैं अंकल को एक बार कहूँ कि अपने कपड़े अलग रखें, लेकिन वो सारा कमरा गंदा कर देते हैं। अगर मेहमान आ जाएं तो शर्मिंदगी नहीं होगी क्या? असद ने सर हिलाया, मैं समझाऊंगा, तुम फिक्र ना करो। रात को खाने के बाद असद असलम के कमरे में आया और कहा, अब्बा सबा जो कहती है वो गलत नहीं, आप अपना ख्याल नहीं रखते, प्लीज थोड़ा सा नज्मो जब्त रखें, ये शहर है गाँव नहीं। असलम ने मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा, वो मुस्कुराहट जिसमें कर्ब छुपा हुआ था, और कहा, बेटा मैं तो अब सिर्फ वक्त का मुसाफिर हूँ, तुम्हारे साथ हूँ, पर तुम्हारे जैसा नहीं। अगर मेरी मौजूदगी तुम्हें बोझ लगती है
तो कह देना मैं कहीं और चला जाऊंगा। असद को एक लम्हे को शर्मिंदगी हुई, मगर फिर सबा की आवाज आई, किचन में लाइट ऑफ कर दें अंकल, शायद दोबारा ना आ जाएं। शर्मिंदगी, मोहब्बत और थकन तीनों ने असद को खामोश कर दिया। असलम के लिए अब हर दिन एक जैसे थे। सुबह सैन में धूप में बैठा, शाम को कोने में साए के साथ, और रात बीवी की यादों के साथ सोता। कभी कभी वो दुआ करता, या अल्लाह, अगर दुनिया में मेरी जगह नहीं रही तो अपनी जमीन में जगह दे दे। एक दिन असद के दोस्त का आना हुआ। वो सबा के साथ डिनर पर आए। सबा ने खास एहतमाम किया, मगर असलम का जिक्र तक नहीं किया। जब वो दोस्त बावर्ची खाने में गया और असलम को सैन में बैठा देखा तो हैरान हुआ। ये बुजुर्ग कौन है? सबा ने कहा, ओ, ये मेरे ससुर हैं, यहीं ही रहते हैं, बस सादा से हैं। सादा? असलम ने खुद से कहा, हाँ सादा ही हूँ, क्योंकि सादगी ही हर चीज है जो किसी को इज्जत देती है और किसी से छीन जाती है। उस रात असलम बहुत ज्यादा रोया। वो रोना जिसमें सिर्फ दुख नहीं था, एक मुकम्मल शिकस्त थी। मैंने रिश्तों को कीमती समझा, इसलिए सब कुछ कुर्बान कर दिया, लेकिन आज रिश्तों की कीमत रुपए से तोली जाती है, वफा से नहीं। सुबह की खनक हवा में अब वो ताजगी नहीं रही थी जो कभी गांव के खेतों में महसूस होती थी। वो ताजगी जो नीम के दरख्त की छांव, बीवी की आवाज और पक्की हुई मिट्टी की खुशबू में छुपी होती थी। शहर की सुबहों में अब सिर्फ खामोशी और बेरुखी थी, और असलम के लिए खामोशी सन्नाटे जैसी नहीं, बल्कि धाड़ों की तरह चुभती थी। असलम अब उस घर में किसी मुअज्जिज बुजुर्ग की तरह नहीं, बल्कि एक बोझ की मानिंद रहने लगा था। एक ऐसा बोझ जिसे न कोई गले लगा सकता था, न दिल में जगह दे सकता था। वो कमरे के कोने में बैठा रहता, कभी दरवाजे के करीब, कभी सहन में बने छोटे से बेंच पर, जहाँ सबा ने उसके लिए एक मुस्तकिल जगह मखसूस कर दी थी। ये अंकल का कोना है, वो मेहमानों से हंसते हुए कहती, हमने बाहर की फिजा के लिए रखा है। मगर असलम जानता था ये खाने का कोना है, वो कोना जहाँ अब सिर्फ बासी रोटी, बचा हुआ सालन और ठंडा पानी मिलता है। एक दिन दोपहर को जब सबा ने बचा हुआ खाना लाकर असलम के सामने रखा, तो वो सिर्फ खामोशी से प्लेट को घूरता रहा। सालन पर चिकनाई जमी हुई थी और रोटी अकड़ी हुई, जैसे वक्त की बेरहमी से सख्त हो चुकी हो। खा लीजिए अंकल, भूखे रहने से तो बेहतर है, सबा ने लहजे में तंज घोल कर कहा। असलम ने आहिस्तगी से प्लेट उठाई और दरवाजे के करीब बैठकर खाने लगा। वो निवाले जो कभी बीवी अपने हाथ से बनाकर देती थी, अब जुबान पर छाले जैसे महसूस होते थे। असद उस वक्त घर पर मौजूद नहीं था, अस्पताल में ड्यूटी पर था। शाम को लौटा तो सबा ने हल्के फुल्के अंदाज में कहा, आपके अब्बा ने आज भी खाना सहन में खाया, यहाँ ड्राइंग रूम की हवा रास नहीं आती है शायद। असद ने बस मुस्कुराकर सर हिला दिया। अब वो हर बात में अपनी बीवी की हाँ में हाँ मिलाने लगा था, चाहे उसमें कितनी ही तलखी हो। कुछ दिन बाद सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। असलम की तबीयत कुछ बोझल सी होने लगी, जिस्म में कपकपी, हलक में दर्द और माथे पर हल्का बुखार महसूस होने लगा। शायद मौसम का असर है, उसने खुद से कहा, और चुपचाप अपने कमरे में लेट गया। अगले दिन वो हल्के बुखार के साथ उठा और खांसी शुरू हो गई। कपकपाते हाथों से दरवाजा खोला और आहिस्ता आहिस्ता सहन की तरफ बढ़ा। सबा ने दूर से ही कहा, अंकल, आप बुखार में बाहर क्यों निकल आए? आपका कमरा ही बेहतर है, मैं दवा भेज दूंगी। मगर दवा न आई, न ख्याल। सारा दिन बुखार में लेटा रहा, कोई चेकअप करने न आया और ना ही तीमारदारी के अल्फाज। रात को बुखार बढ़ गया, असलम का जिस्म कांपने लगा। वो एक पुराना कंबल ओढ़े छत की तरफ देखे जा रहा था। जुबान से एक लफ्ज निकला, बीबी, आज तो तेरा हाथ चाहिए था। उसी वक्त गेट पर काम करने वाला चौकीदार, जो दूर से कुछ देखता रहता था, आहिस्ता से अंदर आया। बाबा जी, तबीयत ठीक नहीं लग रही, आइए मैं आपको डॉक्टर के पास ले जाता हूँ। असलम ने कमजोर आवाज में कहा, नहीं बेटा, बस कोई दवा दे दो, बहुत थकन है। चौकीदार फौरन बाजार गया, कुछ गोलियां, बुखार की दवा और दूध गर्म करके ले आया। उसने खुद अपने हाथों से असलम को दवा दी और कंबल अच्छी तरह लपेटा। बाबा जी, आप मेरे बाप जैसे हो, ऐसी हालत में अकेले ना रहा करें। असलम की आंखों से आंसू बह निकले। ये एक अजनबी इंसान था, लेकिन दिल में इंसानियत बाकी थी। अगले दिन सबा को जब पता चला कि चौकीदार दवा देने आया था, तो उसने आसमान सर पर उठा लिया। किसकी इजाजत से तुम अंदर आए? कौन हो तुम कि मेरे ससुर को दवा दो?
کیا تمہیں کوئی حدود کا اندازہ نہیں؟ چوکیدار خاموشی سے کھڑا رہا، سر جھکائے۔ خبردار، آئندہ تم نے ان کے قریب جانے کی کوشش کی تو نوکری سے نکال دوں گی۔ اسلم دروازے کے پیچھے سے سب سن رہا تھا۔ وہ چلایا نہیں، روکا نہیں، بس وہ اندر ہی اندر مر گیا۔ ایک وقت تھا بیوی کی تکلیف پر گاؤں کا آدھا محلہ دوڑا چلاتا تھا۔ آج میں بخار میں ہوں اور میرے بیٹے کا گھر میرا دروازہ بند کر رہا ہے۔ اسد جب گھر آیا تو صبا نے بات کو معمولی انداز میں پیش کیا۔ چوکیدار حد سے بڑھنے لگا تھا۔ تمہیں یاد رکھنا ہوگا کہ وہ صرف ملازم ہے۔ اسد نے سر ہلایا اور موضوع بدل دیا۔ باپ کے بخار کی دوا کا یا حال کا ذکر نہ کیا۔ اسلم نے اس رات کمرے کی کھڑکی کھول کر چاند کی روشنی کو دیکھا۔ چاند تو وہی ہے جو میری بیوی کو گاؤں کی چھت پر پسند تھا، پر حالات کتنے بدل گئے ہیں۔ اس نے ایک پرانا رومال نکالا جس پر بیوی نے اس کے لیے سورج شفا لکھی تھی اور آنکھوں سے لگایا۔ اب دوا نہیں چاہیے بی بی، بس تیرا پیار یاد آتا ہے جو اب کسی دوا سے نہیں ملتا۔ وقت کا کام گزر جانا ہے، مگر کچھ زخم ایسے ہوتے ہیں جو وقت کے ساتھ نہیں بھرے جاتے، بلکہ ہر گزرتا لمحہ ان میں نمک بھر دیتا ہے۔ اسلم کے لیے بھی وقت گزر رہا تھا، لیکن وہ وقت جس میں نہ مسکراہٹ تھی، نہ کسی خوشی کی جھلک، صرف خاموشی، تنہائی اور وہ حسرتیں تھیں جو ہر دن کے سورج کے ساتھ بڑھتی جا رہی تھیں۔ 5 برس بیت چکے تھے، مگر اسلم کے دل کی حالت ویسی ہی رہی۔ اب وہ بہت کم بولتا، اکثر جائے نماز پر بیٹھا رہتا یا قرآن کی تلاوت کرتا رہتا۔ اس کے گرد دنیا بدل گئی تھی، مگر اس کا دل وہیں رکا ہوا تھا جہاں اس نے سب کچھ قربان کیا تھا، اپنے بیٹے کی خاطر، اس کے خوابوں کی تکمیل کے لیے۔ انہی برسوں میں اسد اور صبا کو ایک بیٹا ہوا۔ اس گھر میں کہکوں کی گونج سنائی دی، لیکن ان کہکوں میں اس بوڑھے باپ کے لیے کوئی جگہ نہ تھی۔ پودے کی پیدائش کے دن اسلم دروازے کے پاس بیٹھا رہا۔ کسی نے آ کر خوشخبری دی، نہ مٹھائی دی، نہ مبارک بات مانگی۔ جب ہسپتال سے واپسی ہوئی، اسلم دور سے جھانکتا رہا کہ شاید کسی لمحے بچہ اسے دکھا دیا جائے، مگر صبا نے بچے کو چھپا کر رکھا۔ یہ لوگ گاؤں والے ہوتے ہیں، جراثیم پھیل جاتے ہیں، بچے کے قریب نہ جانے دینا، صبا نے اسد سے کہا۔ اسد نے بے دلی سے سر ہلایا۔ شاید اسے اندر کہیں احساس تھا، لیکن زبان بند تھی اور بیوی کی مرضی حرف آخر بن چکی تھی۔ اسلم نے کبھی بچے کی ضد نہیں کی، نہ گود مانگی، نہ ہاتھ بڑھایا، بس رات کو جائے نماز پر بیٹھ کر خدا سے یہی کہتا، یا اللہ، جو چہرہ دنیا نہیں دکھا رہی اسے خواب میں دکھا دے، تاکہ میں بھی جان سکوں کہ میرے خون کی نسل کیسی ہے۔ وقت گزرتا گیا۔ اسلم اب اتنا کمزور ہو چکا تھا کہ کبھی کبھی چلتے ہوئے بھی در و دیوار کا سہارا لینا پڑتا۔ کمر جھک گئی تھی، بینائی دھندلا گئی تھی، مگر دل میں ایک ہی دعا رہ گئی تھی، یا اللہ، میرا وقت جب بھی آئے مجھے سجدے میں بلا لینا۔ ایک دن گھر میں دعوت رکھی گئی۔ صبا کے خاندان کے لوگ آ رہے تھے۔ سب کچھ سجاوٹ میں مصروف تھا۔ صبا نے صبح ہی سے تیاریوں کا آغاز کر دیا تھا، مگر ایک کام اس نے سب سے پہلے کیا، اسلم کو چھت کے کمرے میں بھیج دیا۔ انکل، آج آپ چھت پر ہی رہیں گے، نیچے مہمان آئیں گے، کوئی انجان بزرگ دیکھ کر کیا سوچے گا۔ اسلم نے خاموشی سے اپنا قرآن اٹھایا اور چھت کی سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ قدم لرز رہے تھے، لیکن اس کی زبان پر کوئی شکوہ نہیں تھا، بس دل کہہ رہا تھا کہ یہ میرے بیٹے کا گھر ہے، لیکن اس میں میرے لیے کوئی کمرہ نہیں۔ اوپر چھوٹے سے کمرے میں جائے نماز بچھا کر وہ بیٹھ گیا۔ نیچے کہکے، موسیقی، مہمانوں کی باتیں، خوشبوئیں، سب زندگی کی علامتیں تھیں، مگر اسلم کی زندگی کا رنگ اب صرف سجدوں میں رہ گیا تھا۔ نماز اثر کے بعد وہ سجدے میں گیا اور کافی دیر وہیں ساکت رہا۔ شاید کوئی دعا مانگ رہا تھا یا شاید خاموشی سے اپنا حساب کر رہا تھا۔ نیچے دعوت اپنے عروج پر تھی۔ صبا اور اسد مہمانوں کی آؤ بھگت میں مصروف تھے۔ کوئی بوڑھا باپ ان کے خیال میں بھی نہیں تھا۔ وہ چھت پر سجدے میں جھکا بیٹھا رہا اور وقت گزر گیا۔ رات کے جب سب مہمان جا چکے اور گھر میں خاموشی ہو گئی تو صبا نے کہا، او انکل تو چھت پر تھے، کھانا بھی نہیں دیا کسی نے۔ اسد جو اب تھکا ہوا تھا کچھ بیزاری سے چھت پر گیا، دروازہ کھولا تو کمرے میں ہلکی روشنی جل رہی تھی۔ اسلم جائے نماز پر جھکا ہوا تھا، ساکت، بے حرکت۔ ابا، اسد نے آہستہ سے پکارا، مگر کوئی جواب نہ آیا۔ ابا، اس نے آگے بڑھ کر کندھے کو چھوا۔ اسلم اب اس دنیا کی تحقیر، تنہائی اور بے قدری سے آزاد ہو چکا تھا۔ وہی جائے نماز جس پر اس نے سالوں دعائیں مانگی،
آج اس کے لیے آخری مسکن بن گئی تھی۔ اسد کے ہاتھ لرزنے لگے، آنکھوں سے آنسو پھوٹ پڑے، وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ ابا، میں نے کچھ نہیں کیا، میں نے آپ کو کبھی… آواز روند گئی۔ وہ سجدے کے قریب بیٹھا رہا، جیسے چاہتا ہو کہ وقت لوٹ آئے اور ایک بار پھر وہ لمحے واپس آ جائیں جب باپ کی قربانیوں کو سراہا جا سکتا تھا، مگر وقت کبھی لوٹ کر نہیں آتا، اور کچھ سجدے ایسے ہوتے ہیں جو زندگی بھر کے سجدوں پر بھاری پڑ جاتے ہیں۔ دعوت کے اگلے دن کا سورج نکلا تو وہ روشنی لے کر نہیں آیا جو عام طور پر کسی خوشگوار تقریب کے بعد گھر میں بکھرتی ہے۔ اس گھر میں خاموشی تھی، لیکن یہ خاموشی کچھ اور تھی، ایک بے نام سا سناٹا جو دیواروں پر چمٹ گیا تھا، جیسے کچھ چھن گیا ہو، جیسے کسی دعا کی روشنی بجھ گئی ہو۔ اسد کی آنکھیں کھلی تو سر میں ہلکا درد تھا۔ رات گئے تک مہمانوں کی خاطرداری، باتیں کہہ کے اور تعریفیں یاد آ رہی تھیں۔ صبا کچن میں ناشتے کے انتظام میں مصروف تھی، مگر دونوں نے نہ جانے کیوں چھت پر موجود بوڑھے باپ کی خبر لینے کی زحمت نہ کی۔ انکل کو اب تک کسی نے بلایا نہیں، ملازمہ نے آہستہ سے پوچھا۔ صبا نے بے پرواہی سے کہا، وہی ہوں گے، آئے تو دروازہ کھل جائے گا، جب بھوکے ہوں گے نیچے آ جائیں گے۔ لیکن دروازہ نہیں کھلا۔ دوپہر ہونے کو آئی، سورج کی کرنیں چھت پر خوب چمکنے لگیں، اور اسد کو اچانک خیال آیا، ابا کہاں ہیں؟ کل سے کچھ کھایا بھی نہیں ہوگا۔ وہ سیڑھیاں چڑھ کر چھت پر پہنچا، کمرے کا دروازہ آہستہ سے کھولا تو وہی منظر جو کل رات دیکھا تھا آج بھی ویسا ہی تھا۔ اسلم جائے نماز پر جھکا بیٹھا تھا، فرق صرف اتنا تھا کہ آج فضا میں ساکت سکوت تھا اور جسم میں کوئی سانس نہ تھی۔ ابا، اسد کی آواز کپ کپائی، وہ دوڑا آگے بڑھ کر کندھے کو ہلایا، مگر وہ جسم جو کبھی دعا مانگتے ہونٹوں سے لبریز ہوتا تھا اب مکمل خاموش ہو چکا تھا۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، دل جیسے سینے میں دھڑکنا بھول گیا ہو۔ وہ فرش پر بیٹھ گیا اور ایک لمحے کو سب کچھ رک گیا۔ صبا اوپر آئی تو اس کے چہرے پر کوئی افسوس نہ تھا، بس ایک ہلکی سی حیرانی۔ پھر اس نے آہستہ سے کہا، اللہ ان پر رحم کرے، اچھا ہوا سکون سے چلے گئے۔ نیچے اترتے ہوئے اس نے دھیرے سے کہا، آخر کار ایک بوجھ کم ہوا۔ اسد نے کچھ نہیں کہا، بس سر جھکا کر چھت سے نیچے اتر آیا۔ کفن دفن کی ذمہ داری پڑوسیوں چوکیدار نے سنبھالی، نہ کوئی آنکھ اشک بار ہوئی، نہ کوئی ماتم، نہ کوئی مخلص دعا۔ جنازہ چھوٹا سا تھا، مگر اسلم کے اعمال آسمانوں میں لکھے جا چکے تھے۔ اس رات اسد دیر تک چھت پر بیٹھا رہا اور سوچتا رہا، کیا واقعی اس کا باپ بوجھ تھا، یا وہ خود ایک ایسا بیٹا تھا جو محبت کا بوجھ نہ اٹھا سکا۔ اگلی صبح گھر میں ایک اور سناٹا تھا۔ بچہ جو رات تک ماں کی گود میں کھیل رہا تھا آج اچانک پیٹ پکڑ کر چیخنے لگا، امی درد ہو رہا ہے، بہت زیادہ۔ صبا گھبرا گئی۔ اسد پریشان ہو کر آگے بڑھا، کیا ہوا بیٹا، کہاں درد ہے؟ یہاں پیٹ میں۔ بچہ مسلسل تڑپ رہا تھا۔ بے چینی میں دونوں اسے لے کر فوراً ہسپتال پہنچے۔ ڈاکٹر نے جلدی سے چیک اپ کیا، چہرے پر تشویش کے سائے اترنے لگے۔ بچے کو فوراً ICU میں منتقل کریں، اپینڈکس کا انفیکشن ہے، بہت بگڑ چکا ہے۔ اسد اور صبا دونوں ہکا بکا کھڑے رہ گئے۔ 2 دن پہلے تک جو بچہ خوشی خوشی کھیلتا تھا آج زندگی اور موت کی جنگ میں تھا۔ چند گھنٹے بعد ڈاکٹر باہر آیا اور صرف ایک جملہ کہا، ہم پوری کوشش کر چکے مگر بچہ اب نہیں رہا۔ زمین جیسے اسد کے قدموں سے کھسک گئی۔ صبا نے وہیں بیٹھ کر چیخ ماری اور اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا، یہ کیا ہو گیا، ہمارا بیٹا اسد۔ اسد دیوار کا سہارا لے کر کھڑا رہا، آنکھوں سے آنسو بہتے رہے، لیکن دل میں ایک گہرا خوف، ایک انجانی چیخ گونج رہی تھی، جیسے کائنات کے کسی کونے سے پکار آ رہی ہو۔ جس باپ کے لیے آنکھ نم نہ ہوئی، اس کے پوتے کو کاندھے پر لے کر جانا پڑا۔ تدفین کے وقت قبرستان میں 2 قبریں بنی ہوئی تھیں، ایک اسلم کی اور اسد کے بیٹے کی، دادا اور پوتا جنہیں دنیا نے ایک دوسرے سے جدا رکھا، قدرت نے انہیں ساتھ سلا دیا۔ اسد قبر پر بیٹھا رو رہا تھا، ابا، میں نے آپ سے سب کچھ چھین لیا، وقت، عزت، محبت، اور بدلے میں خدا نے مجھ سے میری خوشی چھین لی۔ صبا خاموش کھڑی تھی، آنکھوں سے آنسو روا تھے، مگر دل کی تکلیف کچھ اور تھی، ایک ایسی سزا جو رشتوں کی توہین پر ملی اور وہ لمحہ لمحہ انہیں جلاتی رہے گی۔ قبرستان کی فضا بوجھل تھی، خاموشی اتنی گہری تھی کہ جیسے ہوا نے بھی سانس لینا چھوڑ دیا ہو۔
हल्की हल्की मिट्टी दोनों कब्रों पर डाली जा रही थी। एक असलम की जिसने जिंदगी भर कुर्बानियां दी, और दूसरी उस पोते की जिसकी मासूम हंसी अब कभी सुनाई नहीं देगी। दो नस्लें जो जिंदगी में एक दूसरे को छू भी ना सकी, आज मिट्टी के नीचे एक साथ जा सोई। असद कब्र के किनारे पर बैठा रहा, हाथों में अपना चेहरा छुपाए रोता जा रहा था। वही शख्स जो कभी बाप के चुपचाप बर्तन धोने पर भी खामोश रहा, आज अपनी आवाज खो चुका था। उसे लग रहा था कि कायनात की हर शय उस पर लानत भेज रही है। हर दरख्त, हर जर्रे, हर मिट्टी के दाने से उसे पुकार आ रही थी। तुमने एक बाप को तन्हा किया, एक पोते को दादा के प्यार से महरूम किया। पास खड़ी सबा खामोश थी। उसके चेहरे पर वो गरूर नहीं था जो पहले हुआ करता था। बच्चे की मौत ने उसके लहजे से सख्ती, आंखों से रोशनी और दिल से सुकून छीन लिया था। वो जान चुकी थी कि जिस बाप को नौकर समझा वो असल में रब की रहमत था, जिसे खोकर वो एक अजाब में मुब्तला हो चुकी है। असद ने कांपते हाथों से असलम की कब्र पर हाथ रखा और धीरे से कहा, बाबा, काश मैं वक्त पर समझ जाता, काश आपके सर्द हाथों में एक बार मोहब्बत से हाथ रख देता, काश आपको सजदों में तन्हा ना छोड़ता। आंखों से बहते आंसू अब रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। उसने अपने बेटे की छोटी सी कब्र की तरफ देखा और बेसाख्ता कहा, ये मेरा फैसला है बाबा, जिस बेटे के लिए आपकी मोहब्बत नहीं दिखाई, खुदा ने वही बेटा मुझसे छीन लिया। कुछ देर बाद लोग मुंतशिर हो गए, बस दो कब्रें रह गईं और एक शख्स जो उनके दरमियान बैठा अपने अमाल का हिसाब कर रहा था। दिन, महीने, साल गुजर गए, मगर असद का दिल वहीं रुका रह गया। उस लम्हे में जब उसने अपने बाप को जाए नमाज पर आखिरी सांस लेते छोड़ा था, अब वो अक्सर कब्रिस्तान आता, दोनों कब्रों के दरमियान बैठता, कुरान पढ़ता, आंखें बंद करता और सिर्फ एक दुआ मांगता, या अल्लाह, जो कमी रह गई उसे मेरे आंसुओं से माफ कर दे। माँ बाप की कुर्बानियों की कीमत कभी दुनिया चुका नहीं सकती। जो औलाद अपने वालिदैन को बोझ समझती है, वो जिंदगी में कभी हकीकी सुकून हासिल नहीं कर पाती। वक्त पर रिश्तों को ना पहचाना जाए तो वक्त रिश्तों को छीन लेता है। माँ बाप की दुआ जन्नत है और उनकी बेकदरी दुनिया का बदतरीन खसारा। रिश्तों की इज्जत करें, क्योंकि जो जमीन आज खामोश है वो कल हमारे लिए भी नरम या सख्त बन सकती है।